पहाड़ों के दामन में बसा एक पुरसुकून गांव था जिसका नाम नूर आबाद था। यहाँ के लोग सादा दीनदार और मेहनती थे। उन्हीं में एक मजदूर भी था, हारिस। हारिस रोजाना सुबह सवेरे पहाड़ों में पत्थर तोड़ने निकलता और शाम ढले जब वापस आता तो उसके हाथ खाली होते। कई दिन हो चुके थे कि इसे कोई मजदूरी नहीं मिली थी। घर में फाका, बच्चों के चेहरों पर पिलाहट और बीवी की खामोशी, मगर हारिस की पेशानी पर शिकन तक ना थी। हर रात वो एक ही दुआ करता, ए रब्बनु करीम, तो ही मेरा राज़िक है, मैं तुझ पर भरोसा करता हूं, मुझे मेरी मेहनत का फल अता फरमा। एक रात जब आसमान पर बादल गरज रहे थे और आंधी चल रही थी, हारिस के दरवाजे पर दस्तक हुई। वो चौंका, इस सुनसान वक्त में कौन हो सकता है? दरवाजा खोला तो सामने एक निकाब पोश बुजुर्ग खड़े थे। उनकी आंखें नूर से चमक रही थीं। बुजुर्ग ने धीमे लहजे में कहा, ए हारिस, कल सुबह सूरज निकलने से पहले पहाड़ के इस हिस्से पर जाना जहां कोई नहीं जाता। वहां एक दरवाजा है जो सिर्फ इन लोगों के लिए खिलता है जिनका अल्लाह पर कामिल यकीन होता है। हारिस ने हैरत से पूछा, कौन सा दरवाजा? कैसा दरवाजा? बुजुर्ग मुस्करा दिए, इस सवाल का जवाब तुम्हें वहां जाकर ही मिलेगा। ये कहकर वो गायब हो गए, जैसे हुआ में तहलील हो गए हों। हारिस घबरा भी गया और हैरान भी, मगर उसका दिल कह रहा था, ये ख्वाब नहीं, ये इशारा है। अगली सुबह वो तेज हुआ और बादलों की गरज के बावजूद पहाड़ के इस कोने की तरफ चल पड़ा जिसका जिक्र बुजुर्ग ने किया था। ये इलाका वीरान और सन्नाटे से भरा हुआ था, जहां कोई जाना पसंद नहीं करता था। कई घंटे चलने के बाद इसे एक पथरीली चट्टान में एक छोटा सा लकड़ी का दरवाजा नजर आया, बिल्कुल वैसा जैसा किसी पुरानी मस्जिद या दरगाह का दरवाजा हो। हारिस ने दिल थाम कर दरवाजे को छुआ। दरवाजा खुद ब खुद चरचराता हुआ खिल गया। सामने एक तंग सी सुरंग थी जिसके अंदर से ठंडी हवा आ रही थी। दीवारों पर कुरान की आयत कंदा थीं जो नूर की मानिंद चमक रही थी। हारिस बे-इख्तियार आगे बढ़ा। हर कदम पर उसका दिल धड़क रहा था, मगर इसे लगा जैसे कोई पोशीदा ताकत इसे हौसला दे रही हो। सुरंग के आखिर में एक चमकता हुआ कमरा था और उस कमरे के बीच में एक बोरी रखी थी जिस पर लिखी थी, ये इसके लिए है जो अल्लाह पर सवाल किए बगैर यकीन रखता है। हारिस ने बोरी खोली। अंदर चमकते हुए सोने के सके चांदी के टुकड़े और एक खत था। खत में लिखा था, ए अल्लाह के बंदे, तुम्हारा यकीन तुम्हारी मेहनत से ज्यादा कीमती है। ये रिस्क इस खुजुंचे का एक हिस्सा है जो रब ने उनके लिए रखा है जो इस पर भरोसा रखते हैं। ये खजाना तुम्हारा नहीं, तुम्हारा इम्तिहान है। अब देखना यह है कि तुम इस दौलत के साथ किया करते हो। हारिस की आंखें नम हो गईं, मगर यह कहानी यहीं खत्म नहीं होती। पहाड़ की इस पोशीदा सुरंग से वापसी के वक्त हारिस के दिल में कई सवालों का तूफान था। इसके कांधे पर वही बोरी थी, सोने चांदी और राज से भरी हुई, मगर उसका दिल और जहन खाली, एक अजीब सुकूत में डूबा हुआ। रास्ते भर वो खुद से कहता रहा, आ अल्लाह, तूने मुझे नवाजा, मगर ये दौलत मेरे लिए इम्तिहान है या इनाम? जब वो घर पहुंचा तो बीवी ने इसके चेहरे पर परेशानी देखी और पूछा, हारिस, क्या हुआ? काम मिला आ नहीं? हारिस ने मुख्तसरा जवाब दिया, आज मजदूरी नहीं मिली, मगर कुछ अजीब जरूर हुआ है। वो बोरी एक कोने में छुपाकर वुजू करने चला गया। रात गए वो बोरी खोलकर बैठा और खत को दोबारा पढ़ा। ये रिस्क तुम्हारा नहीं, तुम्हारा इम्तिहान है। सुबह होते ही गांव में एक नई मुसीबत ने सर उठाया। बारिशों के बाद सैलाब ने कई घरों को नुकसान पहुंचाया। लोगों के मवेशी बह गए, कुछ के बच्चे बीमार हो गए और कई भूखे बैठे थे। गांव के इमाम मस्जिद ने ऐलान किया, जो कुछ भी अल्लाह ने हमें अता किया है इसमें से थोड़ा सा दूसरों के लिए निकाल दो। ये वक्त आजमाइश का है। हारिस की आंखों में वो खत घूमने लगा और दिल में एक कश्मकश जाग उठी। अगर मैं ये दौलत बांट दूं तो मेरा राज सब पे खिल जाएगा। लोग सवाल करेंगे, हसद करेंगे, और अगर ना बांटी तो शायद मेरा इम्तिहान नाकाम हो जाए। वो सारी रात नहीं सो सका। आखिर फजर की अजान के बाद इसने एक फैसला किया। इसने बोरी के सके 3 थैलियों में तकसीम किए। एक थैली इमाम मस्जिद के हवाले की, दूसरी एक बेवा के दरवाजे पर चुपके से रख दी और तीसरी अपने बच्चों की दवा और थोड़े बहुत आटे चीनी के लिए रख ली।
مگر گاؤں والے حیران ہو گئے۔ امام مسجد نے اعلان کیا، کسی نیک دل شخص نے بڑی رقم عطیہ کی ہے۔ ہم نہیں جانتے کون ہے، مگر ہم اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یہ سن کر حارث کے دل میں عجب سکون چھا گیا۔ لیکن وہ کہانی جو امتحان پر ختم ہوتی نظر آ رہی تھی، اصل میں وہیں سے نئی شروعات لیتی ہے۔ اسی رات حارث کے خواب میں وہی بزرگ دوبارہ آئے، چہرہ حسدتا، آنکھوں میں نور۔ انہوں نے کہا، حارث، تم نے دولت کو چھپایا مگر نیکی کو ظاہر ہونے دیا۔ تم نے راز سنبھالا اور ایمان بچایا، مگر ابھی سفر باقی ہے۔ دروازہ دوبارہ کھلے گا، مگر اس بار اس کے پیچھے آزمائش کا سب سے بڑا روپ ہوگا۔ تیار رہو۔ حارث نیند سے ہڑبڑا کر اٹھا۔ اس کا جسم پسینے سے بھیگا ہوا تھا، اور وہی سرنگ کا دروازہ اس کے دل میں پھر سے کھل گیا۔ صبح ہوتے ہی حارث کی حالت عجیب تھی، نہ دل کو چین تھا نہ قدموں میں طاقت۔ اس نے بچوں کو پیار کیا، بیوی کو سلام کیا، اور بغیر کچھ کہے پہاڑ کی طرف روانہ ہو گیا، اسی مقام کی طرف جہاں وہ پراسرار دروازہ تھا۔ راستے میں اس کے ذہن میں کئی خیال گردش کر رہے تھے۔ دروازہ کھلے گا بھی نہیں؟ اگر کھلا تو اب کیا ہوگا؟ کیا واقعی بزرگ دوبارہ آئیں گے؟ یہ سب میرے وہم کا نتیجہ ہے؟ جب وہ سرنگ کے پاس پہنچا تو دروازہ پہلے سے کھلا ہوا تھا، اور اس بار اندر مکمل خاموشی تھی، نہ نور نہ ہوا نہ وہ آیات مبارکہ جو پہلے دیواروں پر چمکتی تھی۔ مگر ایک تبدیلی تھی۔ کمرے کے بیچوں بیچ ایک آئینہ رکھا تھا، پرانا، دھندلا اور ٹوٹا ہوا۔ آئینے کے نیچے ایک کاغذ رکھا تھا۔ جو اس آئینے میں اپنی حقیقت دیکھ لے وہی اللہ کے راز کا حقدار بنتا ہے، باقی صرف دولت کے پجاری ہوتے ہیں۔ حارث نے دھڑکتے دل کے ساتھ آئینے میں جھانکا، اور اگلے ہی لمحے اس کا رنگ الفاڑ گیا۔ آئینے میں اس نے خود کو ویسا نہیں دیکھا جیسا وہ تھا، بلکہ اسے اپنا عکس نظر آیا، مگر اس کے ارد گرد سونا چاندی تخت خدام، اور وہ خود غرور میں ڈوبا ہوا لوگوں کو جھڑک رہا تھا۔ اس کے ہاتھوں سے غریبوں کا رزق چھینا جا رہا تھا، بیواؤں کو دھتکارا جا رہا تھا، اور اس کا چہرہ شیطانی ہنسی میں بگڑ چکا تھا۔ حارث پیچھے ہٹ گیا، اس کا سانس رکنے لگا۔ نہیں، یہ میں نہیں ہو سکتا، اس نے چنلوا کر کہا۔ تبھی اسے ایک آواز سنائی دی، وہی بزرگ کی آواز، مگر اب زیادہ گمبھیر۔ یہ وہ شخص ہے جو بن جاتا اگر تم نے دولت کو اپنی امانت نہ سمجھا ہوتا، مگر تم نے اللہ کے دیے کو اللہ کے بندوں میں بانٹا، اس لیے تم بچ گئے۔ تم نے آئینے کو پہچان لیا۔ پھر اچانک آئینہ غائب ہو گیا، جیسے کبھی تھا ہی نہیں۔ کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا، اور حارث کی آنکھوں کے سامنے ایک اور دروازہ نمودار ہوا۔ اس بار اس پر لکھا تھا، بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ دروازہ کھلا، اور باہر وہی گاؤں، وہی پہاڑ، وہی سورج، مگر حارث اب ویسا نہیں تھا جیسا پہلے تھا۔ جب وہ واپس گاؤں آیا تو ہر شخص حیران تھا۔ حارث کے چہرے پر ایک نور تھا، اس کی باتوں میں سکون، اور اس کی زبان پر اللہ کا ذکر۔ اس نے گاؤں والوں کو کبھی وہ دولت نہیں دکھائی، مگر سب کو بانٹتا رہا، کبھی اناج، کبھی دوا، کبھی عزت۔ سالوں بعد جب حارث فوت ہوا تو اس کی قبر پر لوگ صرف یہ لکھ گئے، یہ وہ مزدور تھا جس نے اللہ پر ایسا یقین رکھا کہ دروازے کھلتے گئے، راز بنتے گئے، اور وہ خود ایک خزانہ بن گیا۔